मैं आज अपने वकील सैयद अली बुखारी साहब के साथ हमारे मैजिस्ट्रेट जनाब उमर शबीर साहब की अदालत में पेश हुआ। मुझे उन्होंने समन किया था और आज की 8 फरवरी की तारीख़ दी थी कि मुझे आज लाज़मन पेश होना है, तो मैं उनका हुक्म बजा लाते हुए आज अदालत में पेश हो गया। 26 मई को मुझ पर 6 FIR काटी गई। इस्लामाबाद के 5 मुख्तलिफ थानों में। मेरी नज़र में और हक़ाइक़ भी ये इस बात को झुठला नहीं सकते कि ये सारी FIR पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, सियासी कार्रवाई है। हकीकत से इसका दूर दूर का ताल्लुक नहीं जुड़ता। जो ऑफेंसेस लगाए गए हैं वो सियासी नौयत के हैं और बुनियादी मकसद जो है उसका हैरेसमेंट है, इल्लीगल हैरेसमेंट है। मिसाल के तौर पे आप देखिए कि क्या कोई एक शख्स, एक अकरंस हो रही है और क्या वो बैक वक्त 6 थानों की हदूद में मौजूद हो सकता है? एक ही नौयत की FIR हैं, उनका मतन भी एक है, दफात भी एक है और इल्ज़ामात भी एक है। तो बैक वक्त मैंने ये ऑफेंसेस 6 थानों में मैंने तो किए नहीं हैं। अगर किए तो कैसे किए हैं? फिज़िकली पॉसिबल ही नहीं है। फिर यहाँ ये भी कहा गया है कि मैंने मजमे को मुश्ताइल करने की कोशिश की है, मैंने लोगों को उकसाने की कोशिश की है। हेट स्पीच का एक इशारा वो देते हैं। मैं जज साहब की खिदमत में ये पूछना चाहता था और पूछना चाहूँगा कि जिन्होंने मुझ पर ये इल्ज़ाम लगाया है वो 26 मई की मोरी को कोई तकरीर तो पेश कर दें। अगर उनके पास रिकॉर्ड है तो बतौर एविडेंस कोई तकरीर पेश कर दें जिसमें मैंने लोगों को मुश्तइल किया हो, लोगों को उकसाया हो। हरगिज़ ऐसा नहीं हुआ। हम कानून का एहतराम करने वाले हैं। तहरीक इंसाफ तो रूल ऑफ लॉ की लड़ाई लड़ रही है और आज मुख्तलिफ शहरों में, अजला में हम कानून की और आइन की हुक्मरानी की आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और कानूनी तरीके से हमने अपने आप को पेश किया। FIR कटी, प्री अरेस्ट बेल करवाई, उसकी कन्फर्मेशन करवाई, इन्वेस्टिगेशन में शामिल हुए, चालान अदालत को पेश कर दिया गया, अदालत के सामने हाजिर हैं और पिछले 8 माह से ये केस लटक रहे हैं। हम समझते हैं, मैं समझता हूँ कि अगर कोई जुर्म सरजर्द हुआ है तो हमें सुना जाए और जज साहब इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक फैसला सादर फरमाएं। मेरी तवक्को है कि जज साहब जल्द अज जल्द इस केस को सुनेंगे और इंसाफ फरमाएंगे, क्योंकि ये कई महीनों से लटक रहा है और आज भी एक तारीख पड़ गई है 25 अप्रैल की। तो ये इन केसेस को लटकाने का मुझे मकसद समझ नहीं आता, सिवाय इसके कि एक तलवार लटकती रहे और एक सियासी दबाव में हम फंसे रहें। बहरहाल आईनी, कानूनी और सियासी जंग जारी है और मुझे उम्मीद है कि अदालतें इंसाफ करेंगी। देखिए, पहले तो सच्ची बात है, हमें तो हुकूमत की जो संजीदगी है उस पर भी ताज्जुब हो रहा है। 7 तारीख बताई गई,
پھر 9 کا کہا گیا. ابھی 9 کی بھی کنفرمیشن نہیں ہے. ایک نمبر 2، ہمیں بلایا گیا لیکن الزام پہلے لگا دیا گیا، ملبہ ہم پہ ڈال دیا گیا. تو وہ جو انیبلنگ انوائرمنٹ جو چاہیے ہوتی ہے نا، مجھے وہ دکھائی نہیں دے رہی. تحریک انصاف نے اپنے وقت میں ان معاملات میں پیش رفت ہمارے ہاں ہوئی. خدا کے فضل و کرم سے اگر آپ کمپیرزن کریں تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے دوران آپ دیکھیں گے کہ کرمنل انسیڈنٹس میں ایک خاطر خواہ کمی آئی، اور ہم نے جسے کہتے ہیں نا نیشنل ایکشن پلان جو مرتب کیا گیا تھا، اس کے بنانے میں بھی رول پلے کیا. اور پھر جب ہماری گورنمنٹ آئی تو 2021 میں ہم نے اس کو ریوائز کیا اور اس کو مزید کمپریہنسو بنایا. ہم نے 2022 میں اندرونی چیلنجز کو، جس میں دہشت گردی ایک چیلنج ہے، اس سے نمٹنے کے لیے ہم نے نیشنل سیکیورٹی پالیسی جو ہے وہ قوم کے سامنے پیش کی. اور اس نیشنل سیکیورٹی پالیسی کو ہم نے اکنامک سیکیورٹی سے جوڑا، جو آج پاکستان کے شہریوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے. وہ دیکھ رہے ہیں معیشت کی بدحالی، وہ دیکھ رہے ہیں مہنگائی کا طوفان، اور ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ جو گفت و شنید چل رہی ہے، ایک نیا طوفان جو ہے وہ برپا ہونے والا ہے. وہ دیکھ رہے ہیں بڑھتی ہوئی بے روزگاری، وہ دیکھ رہے ہیں صنعت کا پہیہ جو ہے وہ رک گیا ہے. وہ دیکھ رہے ہیں ہر طبقہ، تاجر ہو، صنعت کار ہو، کسان ہو، مزدور ہو، محنت کش ہو، نوجوان ہو، سب طبقے پریشان ہیں. اس ماحول میں آپ بلانا چاہتے ہیں. تحریک انصاف پاکستان کے مفادات کو ترجیح دیتی ہے. ہماری اس میں کوئی ضد یا انا نہیں ہے. ہم نے ہمیشہ آپ نے دیکھا کہ ایک مثبت رویہ ہم نے اپنایا. آپ کو یاد ہوگا جب پہلا پشاور کا سانحہ ہوا آرمی پبلک اسکول کا، تو اس پر ہم نے اپنا دھرنا ختم کیا اور اس وقت اے پی سی میں شامل ہوئے. عمران خان صاحب تشریف لے گئے، میں ان کے ساتھ تھا. پشاور میں اجلاس ہوا اور ہم نے پورا تعاون کیا. لیکن اس وقت جو ماحول ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس قسم کی انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں اور جو ملک کے تقاضے ہیں وہ اور ہیں اور حکومت کے مفادات اور ہیں. جسے میں نے پہلے بھی کہا اور دہرا دیتا ہوں، یہ کہتے کچھ ہیں، یہ چاہتے کچھ ہیں. یہ دکھاتے ہیں دایاں ہاتھ، چلاتے ہیں بایاں ہاتھ. یہ کہتے ہیں نا ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور چبانے کے اور.